जजीरा मोबार के मशरकी साहिल पर वो बड़ी सी दखानी कश्ती कई दिन से लंगरअंदाज थी। एक मामूली सी दखानी कश्ती, ऐसी लातादाद कश्तियां मोबार के दूसरे साहिलों पर लंगरअंदाज होंगी, लेकिन इस कश्ती की तरफ तवज्जो मबजूल करवाने वाला वो बारी बरकम और खौफनाक कुत्ता था जो हर वक्त अर्श पर बैठा अपनी लाल लाल जुबान निकाले हाँफता रहता था। अगर कोई बहरी परिंदा भी इस कश्ती के करीब से परवास करता तो वो यकलख्त अपनी जुबान जबड़ों में समेटकर इस तरह गुर्राने लगता जैसे इसने इसकी तौहीन की हो। इन अतराफ में फिल वक्त यही एक कश्ती लंगरअंदाज थी। यूं भी मशरकी साहिल ज्यादातर वीरान ही रहता था। वजह यह थी कि यह हिस्सा आबादी से दूर था और इस तरफ माहीगीरी भी नहीं होती थी, लेकिन यह कोई गैर ममनुआ इलाका तो नहीं था कि इस कश्ती को मकामी लोग शुबे की नजर से देखते। अक्सर तन्हाई पसंद सयाह भी अपनी कश्तियां इसी साहिल से लगा दिया करते थे। इस कश्ती पर इस खौफनाक कुत्ते के अलावा 3 आदमी भी थे। इनमें से भी जब कोई कुत्ते के करीब से गुजरता तो इसे भी इसकी गुर्राहट सुननी पड़ती और वो आवाज देकर गोया इसको अपनी शनासाई के हवाले से मुतमईन करने की कोशिश करता। सूरज गरूब हो चुका था और समंदर की तरफ से चलने वाली नम आलूद नमकीन हवाएं अपने साथ किसी लांच की इंजन की आवाज भी मुंतशिर कर रही थी। देखते ही देखते एक छोटी सी लांच दखानी कश्ती के करीब आ रुकी और इस पर से एक आदमी दखानी कश्ती पर जा चढ़ा। कुत्ते की गुर्राहट फिर सुनाई दी थी, लेकिन इन तीनों में से किसी ने उसे आवाज देकर चुप करा दिया था। लांच से उतरने वाला दखानी कश्ती के केबिन में दाखिल हुआ। ये एक सफेद फार्म गैर मुल्की था। कश्ती के तीनों आदमी मामूली खादमों के से अंदाज में हाथ बांधे इसके सामने खड़े नजर आए। ये तीनों देसी ही थे, लेकिन रवानी से अंग्रेजी बोल सकते थे। सब सामान तैयार है? गैर मुल्की ने सवाल किया। यस बॉस, एक ने भराई हुई आवाज में कहा। तुम कुछ सुस्त नजर आ रहे हो, गैर मुल्की उसे घूरता हुआ बोला। नहीं तो बॉस, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आसपास कोई अजनबी तो नहीं दिखाई दिया था। नहीं बॉस, ठीक है, गोश्त लाओ। वो आदमी केबिन के किसी गोशे से एक बड़ा सा तश्त उठा लाया जिसमें कच्चे गोश्त के बड़े बड़े टुकड़े पड़े हुए थे। गैर मुल्की ने अपने कोट की अंदरूनी जेब से एक चिपटी सी शीशी निकाली जो सुर्ख रंग के किसी सियाल से लबरेज थी। शीशी का ढकना अलग करके इसने सारा सियाल गोश्त के तश्त में उलट दिया। फिर इनमें से एक ने आगे बढ़कर दोनों हाथों से गोश्त के टुकड़ों को मसलना शुरू कर दिया। कुत्ते को लाओ, गैर मुल्की ने दूसरे आदमी से कहा और तीसरे से बोला, तुम लंगर उठा दो और कश्ती को ब्लैक पॉइंट की तरफ ले चलो। इस दौरान में कुत्ते की हल्की हल्की गुर्राहट मुसलसल सुनाई दे रही थी। अब तुम हाथ साफ करके स्क्रीन लाओ, गैर मुल्की ने इस आदमी से कहा जो गोश्त के टुकड़ों को मसल रहा था। कुत्ता अंदर लाया गया। वो अब भी गुर्राया जा रहा था, लेकिन जैसे ही इसकी नजर गोश्त के तश्त पर पड़ी, गुर्राहट का सिलसिला यकलख्त खत्म हो गया। फिर वो गोश्त के टुकड़ों पर टूट पड़ा था। गैर मुल्की इस आदमी की तरफ मुतवज्जा हो गया जो सामने वाली दीवार पर सफेद स्क्रीन फिक्स कर रहा था। कुत्ता बड़े इन्हिमाक से गोश्त चट करता रहा। अब तुम प्रोजेक्टर पर रील चढ़ा दो, गैर मुल्की ने इस आदमी से कहा जो कुत्ते को केबिन में लाया था। इतने में कश्ती भी हरकत में आई। वो साहिल छोड़ रही थी और अब इसका रुख शुमाल की तरफ हो गया था। सामने वाली दीवार पर स्क्रीन फिक्स हो जाने के बाद गैर मुल्की इस आदमी की तरफ मुड़ा जो प्रोजेक्टर पर फिल्म की रील चढ़ा रहा था। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वो इस केबिन में बैठकर कोई फिल्म देखेंगे। कुत्ते ने जल्दी ही गोश्त के टुकड़ों का सफाया कर दिया। इसकी गुर्राहट कतई तौर पर मादूम हो चुकी थी। अब फिल्म चलाओ, गैर मुल्की ने कुत्ते को पुरतफक्कर नजरों से देखते हुए कहा। केबिन में अंधेरा हो गया और प्रोजेक्टर की रोशनी स्क्रीन पर पड़ने लगी। ये जजीरे मोबार का लॉन्ग शॉट था और आहिस्ता आहिस्ता ब्लैक पॉइंट नामी साहिल करीब आता जा रहा था। अब ब्लैक पॉइंट से बस्ती की तरफ जाने वाली सड़क का मंजर था। फिर सड़क से कैमरा एक गली में मुड़ गया। दो रोए इमारत का सिलसिला दूर तक फैला हुआ था। इसके बाद एक बड़ी सी इमारत का क्लोजअप करीब 1 मिनट तक स्क्रीन पर रहा था और फिर एक आदमी की गैर मुतहर्रिक तस्वीर का क्लोजअप इतनी ही देर तक नजर आता रहा। इसके बाद फिल्म खत्म हो गई। मजीद 3 बार यही फिल्म दिखाई गई थी। फिर केबिन में रोशनी होते ही कश्ती भी ब्लैक पॉइंट नामी साहिल से जा लगी। कुत्ता बिल्कुल खामोश था। इस दौरान में हल्की सी गुर्राहट भी नहीं सुनी गई थी। ब्लैक पॉइंट का यह हिस्सा जहां कश्ती लंगरअंदाज हुई थी बिल्कुल तारीक था और आसपास कोई दूसरी कश्ती भी मौजूद नहीं थी। गैर मुल्की ने कुत्ते का पट्टा पकड़कर उठाया। वो खामोशी से उठ गया था। ऐसा मालूम होता था जैसे कभी किसी पर गुर्राया ही ना हो। पट्टा पकड़े हुए वो इसे अर्शे पर लाया और गो कहकर छोड़ दिया। कुत्ते ने कश्ती से खुशकी पर छलांग लगा दी
اور اندھیرے میں دوڑتا چلا گیا۔ دوسری صبح پورے جزیرے میں سنسنی پھیل گئی تھی اور راجس اسٹریٹ میں تو کوئی قدم ہی نہیں رکھ سکتا تھا۔ پولیس نے چاروں طرف سے اس کی ناکہ بندی کر رکھی تھی، خصوصیت سے بروجن لاج کے سامنے پورے جزیرے میں پائے جانے والی پولیس کی گاڑیاں موجود تھیں۔ بروجن لاج میں پچھلی رات ایک غیر ملکی سفیر کا مہمان پروفیسر میکس مار ڈالا گیا تھا۔ اس کے ساتھ اس عمارت میں اس کی بیٹی روزا میکس بھی مقیم تھی۔ دونوں حال ہی میں بغرض سیاحت یہاں آئے تھے اور غیر ملکی سفیر نے ان کے قیام کا انتظام جزیرہ موبار میں کیا تھا۔ پروفیسر عمارت سے بہت کم نکلتا تھا، لیکن روزا میکس ایک سیلانی لڑکی تھی، وہ زیادہ تر باہر ہی رہتی۔ پچھلی شام گھر سے باہر نکلتے وقت اس نے پروفیسر کو بخیر و عافیت چھوڑا تھا۔ وہ موبار کے ایک خاندان میں رات کے کھانے پر مدعو تھی۔ بہت تھوڑے عرصے میں اس نے موبار میں کئی دوست بنا لیے تھے، ان میں لڑکیوں کی تعداد زیادہ تھی۔ وہ ان سے یہاں کے رسم و رواج سے متعلق معلومات حاصل کر کے اپنی ڈائری میں یادداشتیں تحریر کرتی رہتی۔ واپسی 10 بجے سے پہلے نہ ہو سکی۔ عمارت میں سناٹا تھا۔ پروفیسر میکس 8 بجے تک کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کر ملازمین کو چھٹی دے دیتا تھا اور وہ اپنے گھروں کو چلے جاتے تھے۔ روزہ کو پاٹک کھلا ہوا ملا تھا اور اس کی دانست میں پروفیسر نے صدر دروازہ بھی کھلا ہی رہنے دیا تھا۔ اس سے قبل بھی کئی بار ایسا ہو چکا تھا۔ وہ 8 بجے کے بعد گھر واپس ہوئی تھی اور اس نے ہمیشہ دروازہ کھلا ہوا پایا تھا۔ بہرحال پچھلی شب کچھ بھی معمول سے ہٹ کر محسوس نہیں ہوا تھا۔ اس نے کمپاؤنڈ کا پاٹک بند کیا تھا اور پھر عمارت میں داخل ہو کر صدر دروازہ بھی بند کیا تھا اور اپنے بیڈ روم کی طرف چل پڑی تھی۔ اور پھر جب وہ پروفیسر کی خوابگاہ کے قریب پہنچی تو وہ جانکاہ منظر دیکھا۔ پروفیسر فرش پر چت پڑا ہوا تھا اور اس کے چاروں طرف خون ہی خون تھا۔ تھوڑی کے نیچے نرخرا گردن سے باہر نکل پڑا تھا۔ مقامی پولیس کو وہ اپنا بیان دے چکی تھی اور اسے قریب ہی کے ایک دوسری عمارت میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ پروفیسر کی لاش جہاں تھی وہیں پڑی رہی۔ مرکزی محکمہ سراغ رسانی کے بعض شعبوں کے ماہرین ابھی تک وہاں نہیں پہنچے تھے۔ یہ کیس ایک غیر ملکی سفارت خانے سے تعلق رکھتا تھا، اس لیے مختلف قسم کی کارروائیوں میں بہت زیادہ احتیاط برتی جا رہی تھی۔ روزہ کو پڑوسیوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور اس کا غم بٹانے کی کوشش کرنے لگے، لیکن وہ مغموم تو نہیں معلوم ہوتی تھی۔ پھر کسی کی زبان سے نکل ہی گیا تھا، بڑے دل گردے کی لڑکی ہے، باپ اس طرح مارا گیا اور اس کی پیشانی پر شکن تک نہیں۔ غالباً اس کے اسی رویے کی بنا پر کیپٹن فیاض ان لوگوں تک جا پہنچا تھا جن کے یہاں اس نے پچھلی رات کھانا کھایا تھا۔ وہ 6 بجے شام سے 9:45 بجے رات تک ہمارے ساتھ رہی تھی، صاحب خانہ نے فیاض کو بتایا۔ اس کے رویے میں کوئی خاص بات آپ لوگوں نے محسوس کی تھی؟ فیاض نے سوال کیا۔ جی نہیں، قطعی نہیں، وہ معمول کے مطابق خوش و خرم تھی، جواب ملا۔ بہرحال لڑکی کے بارے میں پوچھ گچھ کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ وہ ایک خاصی سوشل قسم کی لڑکی تھی۔ فیاض نے فی الحال لڑکی سے براہ راست کچھ معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس نے یہ بھی محسوس کیا تھا کہ متعلقہ سفارت خانے کے ذمہ دار لوگ نہیں چاہتے کہ لڑکی سے اس سلسلے میں پوچھ گچھ کی جائے۔ شام تک اسے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ مل گئی جس کے مطابق پروفیسر کی موت 8 اور 10 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی اور وہ کسی درندے کا شکار ہوا تھا۔ درندے نے اس کی گردن دبوچی تھی اور نرخرا کھینچ لیا تھا۔ فیاض نے ایک بار پھر سفارت خانے سے رابطہ قائم کیا اور جیسے ہی گفتگو کے دوران میں اس نے فرسٹ سیکرٹری کو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے مطلع کیا، دوسری طرف سے عجیب طرح کی گھٹی گھٹی سی آواز سنائی دی۔ ہیلو ہیلو، فیاض نے ماؤتھ پیس میں کہا، کیا لائن ڈیڈ ہو گئی؟ ہیلو ہیلو، لیکن دوسری طرف اب سناٹا تھا۔ لائن ڈیڈ نہیں ہوئی تھی اور نہ ریسیور کریڈل پر رکھا گیا تھا۔ فیاض نے سلسلہ منقطع کر دیا، چند لمحے کچھ سوچتا رہا، پھر لاپرواہی سے شانوں کو جنبش دی اور گھر جانے کے لیے اٹھ گیا۔ صبح سے جزیرہ مبار میں جھک مارتا رہا تھا، دوپہر کا کھانا تک نصیب نہیں ہوا تھا۔ گھر کی طرف جاتے ہوئے راستے میں ایک جگہ رک کر اس نے انسپکٹر سمرو کو فون کیا اور اسے ہدایت دی تھی کہ وہ جزیرے ہی میں ٹھہر کر لڑکی کی نگرانی کرے، لیکن انسپکٹر سمرو نے بتایا کہ سفارت خانے والے لڑکی کو وہاں سے لے گئے، تم بھی واپس آ جاؤ، اس نے کہہ کر سلسلہ منقطع کر دیا۔ اس نے ایک ڈرگ اسٹور سے فون کا استعمال کیا تھا، ریسیور رکھ کر واپسی کے لیے مڑا ہی تھا کہ ایک غیر متوقع ذہنی جھٹکے سے دوچار ہونا پڑا۔ سامنے عمران کھڑا احمقانہ انداز میں جلدی جلدی پلکیں چپکا رہا تھا۔ تمہیں قرار نہیں ہے؟ فیاض دانت پیس کر بولا۔ میں صرف یہ پوچھنے کے لیے رک گیا تھا کہ تم یہ کال اپنے دفتر سے نہیں کر سکتے تھے؟ تم سے مطلب؟ اور تم میرا پیچھا کیوں کر رہے تھے؟ ذرا آہستہ، عمران بکھلا کر چاروں طرف دیکھتا ہوا بولا۔ دکاندار کو یہ نہ معلوم ہونا چاہیے
کہ آج کل مردوں کا پیچھا مرد ہی کر رہے ہیں۔ ہٹو سامنے سے۔ فیاض اسے ایک طرف ہٹا کر آگے بڑھتا ہوا بولا۔ دکان سے اتر کر جھنجھلاہٹ کے عالم میں اپنی گاڑی کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ اچانک کسی خیال کے تحت پھر رک جانا پڑا۔ عمران آہستہ آہستہ چلتا ہوا قریب آیا۔ مجھ سے کچھ بھی نہ معلوم کر سکو گے، فیاض نے سرد لہجے میں کہا۔ غالباً تمہارا اشارہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کی طرف ہے۔ ظاہر ہے، میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ جزیرہ موبار میں چیتے اور بھیڑیے نہیں پائے جاتے۔ کیا مطلب؟ اس لیے پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سرے سے بکواس ہے۔ تو تمہیں رپورٹ کا علم ہو چکا ہے۔ تم سے پہلے ہی اپنے محکمے کی کارکردگی پر ناز کرنے والے آفیسر الو کہلاتے ہیں۔ بدتمیزی نہیں۔ اوہو، کیا انقریب ترقی ہونے والی ہے؟ بور مت کرو، دن بھر تھکنے کے بعد گھر واپس جا رہا ہوں، میں دیکھوں گا کہ تمہیں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کا علم کیوں کر ہوا۔ گھر پہنچتے ہی تمہیں پھر بھاگنا پڑے گا، اس لیے مناسب یہی ہے کہ رات کا کھانا میرے ساتھ کسی ہوٹل میں کھا لو۔ کیا مطلب؟ یار فیاض، تم آخر ہر بات کا مطلب کیوں پوچھنے لگتے ہو جبکہ مطلب بھی سمجھ میں نہیں آتا؟ جہنم میں جاؤ، فیاض نے کہا اور اپنی گاڑی میں جا بیٹھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد عقب نما آئینے پر نظر ڈالی، پیچھے بے شمار گاڑیاں تھیں۔ فیاض نے برا سا منہ بنا کر سر کو جنبش دی اور گھر کی جانب رواں دواں رہا۔ ویسے وہ الجھن میں ضرور پڑ گیا تھا کیونکہ عمران کی پیشن گوئیاں کبھی غلط ثابت نہیں ہوئی تھیں۔ اس نے اس وقت یہی کہا تھا کہ گھر پہنچ کر تمہیں پھر بھاگنا پڑے گا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے متعلق اسے سفارت خانے ہی سے معلوم ہوا ہوگا۔ خود اس کے محکمے سے کسی قسم کی معلومات حاصل کرنا آسان کام نہیں۔ گھر پہنچ کر عمران کے کال کی تصدیق ہو گئی جب یہ معلوم ہوا کہ کوئی اہم اطلاع آئی تھی، لیکن فیاض کی عدم موجودگی کی بنا پر فون کے نمبر بتا کر ہدایت کر دی گئی تھی کہ جیسے ہی وہ گھر پہنچے اس نمبر پر رنگ کرے، اور یہ نمبر اس کے محکمے کے ایک ڈائریکٹر کے تھے۔ فیاض نے میز پر کھانا لگانے کو کہا تھا۔ کھانے سے پہلے ڈائریکٹر کو فون نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کھانا کھاتے وقت ایک بار پھر عمران پر شدت سے غصہ آیا۔ اگر مردود کے پاس کوئی اہم اطلاع تھی تو اسے سسپینس میں رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ جیسے تیسے کھانا ختم کر کے اس نے فون پر ڈائریکٹر کے نمبر ڈائل کیے۔ ڈائریکٹر موجود نہیں تھا، البتہ فون ہی پر اسے اس کا ریکارڈ کیا ہوا پیغام سنا دیا گیا، جس کے مطابق سفارت خانے کے فرسٹ سیکرٹری کو بھی کچھ دیر قبل اسی طرح ہلاک کر دیا گیا تھا جس طرح پچھلی رات جزیرہ موبار میں پروفیسر ہارورڈ میکس کو مارا گیا تھا۔ پیغام کے آخر میں کہا گیا تھا کہ کیپٹن فیاض فرسٹ سیکرٹری کی رہائش گاہ پر پہنچ جائے۔ ریسیور کریڈل پر پٹخ کر فیاض نے برا سا منہ بنایا تھا۔ فرسٹ سیکرٹری کی لاش دیکھ کر پروفیسر میکس کی لاش کیوں نہ یاد آ جاتی، جبکہ اس کا نخرہ بھی گردن سے باہر نکل پڑا تھا۔ دفتن فیاض چونک پڑا۔ ٹھیک اسی وقت اس کے شعبے کے ڈائریکٹر نے بھی اس چیز کی طرف توجہ دلائی جسے فیاض دیکھ کر چونکا تھا۔ شاید وہ حادثے سے پہلے کسی کو فون کر رہا تھا۔ جی ہاں، ریسیور میز سے نیچے لٹک رہا ہے، فیاض بولا، لیکن ڈائریکٹر سے یہ نہ کہہ سکا کہ شاید فون پر آخری گفتگو اس نے خود اسی سے کی تھی۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ جب اس نے فرسٹ سیکرٹری کو فون پر پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے متعلق اطلاع دی تھی تو دوسری طرف سے چند گھٹی گھٹی آوازوں کے علاوہ کچھ نہیں سن سکا تھا۔ اور سب سے بڑی عجیب بات یہ ہے کہ دونوں کیس بڑی مماثلت رکھتے ہیں، ڈائریکٹر نے پرتفکر لہجے میں کہا۔ جی ہاں، فیاض نے ایک بار پھر لاش کو غور سے دیکھتے ہوئے سر کو جنبش دی۔ تم نہیں سمجھے؟ جی، فیاض ہمتن گوش ہو گیا۔ یہ بھی 8 بجے اس عمارت میں تنہا تھے۔ 7:45 پر سارے گھریلو ملازمین کو چھٹی دے دی تھی۔ وہ دونوں لاش والے کمرے سے باہر آ گئے۔ اس وقت فنگر پرنٹ سیکشن کا عملہ وہاں مصروف کار تھا۔ پروفیسر کی لڑکی کہاں ہے؟ فیاض نے پوچھا۔ شاید سفیر کی قیامگاہ پر۔ اس سلسلے میں بھی سفارت خانے والوں کا رویہ مشتبہ ہے۔ کیوں؟ وہ لوگ نہیں چاہتے کہ اس سے کسی قسم کی پوچھ گچھ کی جائے۔ تو پھر تم نے اس سلسلے میں کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں جناب، وہ میری پہنچ سے باہر ہے۔ قطعی نہیں، میں ابھی دیکھتا ہوں۔ میرا خیال ہے کہ آپ نہیں دیکھ سکیں گے۔ پشت سے آواز آئی۔ دونوں چونک کر مڑے۔ میں غلط نہیں کہہ رہا، عمران سر ہلا کر بولا۔ ڈائریکٹر تو خاموش ہی رہا، لیکن فیاض نے ناخوشگوار لہجے میں پوچھا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں بہت دیر سے صبر کر رہا ہوں۔ میں پوچھ رہا ہوں کہ کس استحقاق کی بنا پر یہاں موجود ہو؟ کیا اس کے لیے ڈائریکٹر جنرل کی اولاد ہونا کافی نہیں ہے؟ ڈائریکٹر کے ہونٹوں پر بے اختیار قسم کی مسکراہٹ نمودار ہوتے ہوتے رہ گئی۔ شاید وہ بڑی مشکل سے سنجیدگی برقرار رکھنے میں کامیاب ہوا تھا۔ اپنی زبان اس نے ابھی تک روکے رکھی تھی۔ یہاں سے چلے جاؤ، فیاض نے سخت لہجے میں کہا۔
इमरान ने कोट की अंदरूनी जेब से एक कार्ड निकालकर फयाज के चेहरे के करीब ले जाते हुए कहा, माई आइडेंटिटी सर। फयाज ने कार्ड इसके हाथ से झपट लिया। क्या है, मैं भी देखूं, डायरेक्टर बोला, और फयाज ने इमरान को घूरते हुए कार्ड इसकी तरफ बढ़ा दिया। डायरेक्टर कार्ड पर नजर दौड़ाता हुआ बोला, ओह, तो आप वजारत खारजा के नुमाइंदे की हैसियत से? जी हाँ, घर से इखराज के बाद सारे मामलात खारजा ही खारजा होकर रह जाते हैं, इमरान ने बेहद मगमूम लहजे में कहा। तो फिर आप क्या चाहते हैं? रोजा मैक्स को फिलहाल नजरअंदाज कर दिया जाए। आपकी अपनी राय के मुताबिक? जी नहीं, सर सुल्तान चाहते हैं। तुम्हारे ये सरपरस्त अनकरीब रिटायर्ड हो जाएंगे, फयाज बोल पड़ा। क्या बकवास है, डायरेक्टर उसे घूरता हुआ बोला। अपने काम से काम रखो। फिर वो इन्हें वहीं छोड़कर आगे बढ़ गया था। ऑफिसरों की डांट खाए बगैर तुम्हारा खाना ही नहीं हजम होता, इमरान हंसकर बोला। चले जाओ वरना सर तोड़ दूंगा। ज्यादा अकड़ोगे तो गालियां भी खिला दूंगा। तुमने सर सुल्तान का पैगाम पहुंचा दिया, अब दफा हो जाओ। एक बात का ख्याल रखना, जो प्रोफेसर की लाश के सिलसिले में नजरअंदाज कर दी गई थी। क्या मतलब? अगर वो कोई जानवर था तो अपने 2-4 बार इस लाश पर जरूर छोड़ गया होगा। फयाज ने इसे गौर से देखा था और सर को तफहीमी जुम्बिश देकर तेजी से लाश वाले कमरे की तरफ मुड़ गया था। पुरस्कार दखानी कश्ती अब फिश हार्बर के एक अलग तलग हिस्से में लंगर अंदाज थी। रात के 8:30 बज चुके थे। इस वक्त कश्ती पर सफेद फार्म गैर मुल्की के अलावा और कोई नहीं था, और गैर मुल्की भी अपने हुलिये से ना तो सफेद फार्म ही मालूम होता था और ना गैर मुल्की। इसने घेरदार सलवार पहन रखी थी, लंबी सी कमीज और ऊनी टोपी में शुमाल मगरबी इलाके का कोई बाशिंदा मालूम होता था। चेहरे की रंगत भी असल के मुकाबले में कुछ दबी दबी सी लगती थी। वो कश्ती के अरशे पर खड़ा इस तरह अंधेरे में आंखें फाड़ रहा था जैसे किसी का मुंतजिर हो। कभी कभी रेडियम डायल वाली रेस्ट वॉच पर भी नजर डालता। ठीक 8:45 बजे एक कुत्ते ने खुशकी से कश्ती पर छलांग लगाई और गैर मुल्की ओ बॉय कहता हुआ इसकी तरफ झपटा। फिर वो कुत्ते का पट्टा पकड़े हुए उसे कैबन में लाया था। कुत्ता पानी की बाल्टी पर टूट पड़ा। वो इस तरह पानी पी रहा था जैसे कई दिन से प्यासा हो। गैर मुल्की ने प्रोजेक्टर से फिल्म की रील निकाली और इंजन रूम की तरफ चल पड़ा। बॉयलर की बत्ती खोलकर फिल्म को आग में झोंकता हुआ वो बेख्तियार मुस्कुरा पड़ा। केबन में वापसी पर इसने कुत्ते को बाल्टी के करीब बेखबर सोते हुए पाया। कप बोर्ड से एक बोतल और ग्लास निकालकर वो वस्ती मेज के करीब आ बैठा था। शराबनोशी आधे घंटे तक जारी रही। फिर एक छोटी सी लांच कश्ती के करीब आ रुकी और इस पर से 3 देसी आदमी कश्ती पर मुंतकिल हुए। जैसे ही वो केबन में दाखिल हुए, गैर मुल्की उठ गया। वो तीनों मौतबाना खड़े रहे। मेरी रवानगी के बाद यहाँ से लंगर उठा देना, इसने उनसे कहा। बहुत बेहतर जनाब, एक ने जवाब दिया। कश्ती के अरशे पर पहुंचकर वो लांच में उतर गया और फौरन ही लांच फराटे भरती हुई एक तरफ निकली चली गई। वो तीनों केबन में सोए हुए कुत्ते को बगौर देखे जा रहे थे। दफतन एक आदमी चौंक कर बोला, लंगर उठा दो। अब कहाँ जाएंगे? दूसरे ने पूछा। राशिद जाने, तीसरे ने कहा। राशिद इन्हें घूरता हुआ बोला, अपने काम से काम रखो। यार खफा क्यों होते हो? नहीं, ख्वामख्वा सवाल ना किया करो। जहां भी जाना होगा तुम्हें जाना ही पड़ेगा। बड़ा जान जोखम काम है। क्या मतलब? राशिद की भूएं तन गईं। अब मैं बच्चा भी नहीं हूँ कि इन बातों का मतलब ना समझ सकूं। इसने सोए हुए कुत्ते की तरफ देखकर कहा। अख्तर, इसे समझाओ, राशिद ने दूसरे आदमी से कहा। मुझे नहीं मालूम था कि इस किस्म के काम करने पड़ेंगे। तुम पागल तो नहीं हो गए हो राजू? अख्तर इसका शाना झंझोड़ कर बोला। मैंने आज के अखबार में शख्सी तस्वीर देखी थी जिसे किसी दरिंदे ने मार डाला, और शायद कल सुबह फिर कोई तस्वीर देखूं। राजू, राशिद हलक फाड़ कर धाड़ा। चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर सर्द लहजे में बोला, वो दिन याद करो जब तुम्हारे बच्चे फाके कर रहे थे और मैंने तुम्हारी मदद की थी। हर माह तुम्हारे घर 500 रुपए पहुंच जाते हैं। राजू ने कुछ कहने के लिए होंठ हिलाए ही थे कि अख्तर ने इसको आंख मारी और वो निचला होंठ दांतों में दबाए दूसरी तरफ देखने लगा। आइंदा मैं इस किस्म के हवाले नहीं सुनना चाहता, राशिद ने कहा और इंजन रूम की तरफ चला गया। बेवकूफी की बातों में क्या रखा है? अख्तर आहिस्ता से बोला। अब तो फंस ही चुके हो, चलो लंगर उठाओ। कुछ देर बाद कश्ती हरकत में आ गई। इस वक्त तो तीनों ही इंजन रूम में थे। दफतन राशिद ने जमाही लेकर कहा, मैं सोना चाहता हूँ, तुम कश्ती मुबार की तरफ ले चलो। हाँ हाँ जाओ।
अख्तर बोला, शिद्दत से गुस्सा आ जाए तो बाद में थकन ही मालूम होती है। राशिद ने उसे तेज नजरों से देखा था, लेकिन कुछ कहे बगैर इंजन रूम से चला गया। दरवाजा बोल्ट कर दो, अख्तर ने राजू से कहा। ऐसा मालूम होता था जैसे वो मजीद कुछ कहने के लिए बेचैन हो। अख्तर दरवाजा बोल्ट करके फिर इसके पास लौट आया। तुम्हारे भले ही को कह रहा था, अख्तर बोला। ये कुत्ता कोई खबीस रूह मालूम होता है। पिछली रात तुमने फिल्म में जिस आदमी की तस्वीर देखी थी, उसी की तस्वीर आज के अखबार में भी छपी थी। राजू कुछ ना बोला। अख्तर कहता रहा, आज भी शायद ये कोई कारनामा सर अंजाम देकर आया है, तभी तो इस तरह बेहोश पड़ा हुआ है। मैं क्या बताऊं, राजू बराई हुई आवाज में बोला। इतना जानता हूं, अगर धरे गए तो फांसी के तख्ते ही की सैर करनी पड़ेगी। मैं तुमसे मुत्तफिक नहीं हूं, भला हम क्या जाने कि कुत्ता क्या करता फिर रहा है। हम तो एक माल बरदार कश्ती पर मुलाजिम हैं और बस ज्यादा से ज्यादा 2-1 साल के लिए जाएंगे। सवाल तो ये है कि राशिद ने हमसे झूठ क्यों बोला था। हम तो इसे किसी बड़े स्मगलर का आदमी समझकर इसके झांसे में आ गए थे, लेकिन ये अंग्रेज, तुमने देखा साले ने कैसा पठानों जैसा बेस बदल रखा था, कितनी रवानी से पश्तो बोलता है। दफतन अख्तर चौंक कर दरवाजे की तरफ देखने लगा, फिर इसने होंठों पर उंगली रखकर राजू को खामोश रहने का इशारा किया था। ठीक इस वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। राजू ने दरवाजा खोल दिया। राशिद सामने खड़ा इन्हें घूरे जा रहा था। फिर वो इंजन रूम में दाखिल होकर एक तरफ खड़ा हो गया। क्यों, क्या नींद नहीं आई? अख्तर ने इसकी तरफ मुड़ते हुए पूछा। नींद? राजू ने मेरी नींद उड़ा दी है। मैं माफी चाहता हूँ राशिद भाई, राजू मिसमिसी सी शक्ल बनाकर बोला। राशिद एक स्टूल पर बैठता हुआ बोला, भाई तुमने मेरा क्या बिगाड़ा है कि मुझसे माफी मांग रहे हो, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि तुम अभी मुलाजमत तर्क नहीं कर सकते। अगर बॉस को तुम पर हल्का सा भी शुबा हो गया तो तुम्हारी लाश का भी पता नहीं चलेगा और साथ ही हम दोनों भी खतरे में पड़ जाएंगे। राजू कुछ ना बोला। अख्तर ने हंस कर कहा, मैं इसे यही समझा रहा था कि अगर हम धरे भी गए तो ज्यादा से ज्यादा 3 साल के लिए जाएंगे, क्योंकि हम इसके अलावा और कुछ नहीं जानते कि मालबरदार कश्ती पर मुलाजिम हैं। पकड़े जाने का सवाल ही नहीं पैदा होता। राशिद पैर पटक कर बोला। इसके लहजे में जल्लाहट थी। चलो मान लिया बाबा, अख्तर सर हिलाकर बोला। जाओ सो जाओ। आदमी का जहन हर तरह की बातें सोच सकता है। जितना जी चाहे सोचते चले जाओ, लेकिन जुबान बंद ही रहनी चाहिए। राशिद उठता हुआ बोला। अगर कहानी अच्छी लगी हो और आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा हो तो मेहरबानी फरमाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली कहानी और नावलों से लुत्फ अंदोज होते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।